दोस्तों मैं हुण सुनिए जलालपुर पट्टी ने जलालपुर तहसील है जी बाईपास उत्थां ते एक्सीडेंट मसला ये थे कार दे उत्ते ट्राली चढ़ गई है। अल्लाह माफ़ कर, मेरे तो मैं हज़ार बार कार दे उत्ते ने टूटी एक्चुअली गड्डी आई तो ट्रैक्टर ट्राली उत्तों चढ़ गई। मैं हुण वेंदा पिया उत्थां विजिट करने और इंशाअल्लाह दोस्तों नाल शेयर करे और तुसां नाल रहो। अल्लाह माफ़ करे क्योंकि काफ़ी एक्सीडेंट थे मेरे तो मैं हज़ार बार और हर मुसलमान वास्ते दुआ करी करो। मैं हुण वेंदा पिया विजिट करने और तुहां को केस इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हाँ मोहम्मद अदनान और तुसां दे भी मेरा यूट्यूब चैनल गुलाब टीम। उम्मीद करें ना अल्लाह के करम नाल अल्लाह के फजल नाल मैं भी ठीक हाँ तुसां भी ठीक हो। तो सब तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो तो करें वीडियो स्टार्ट। आज की वीडियो बड़ी मज़ेदार है और बड़ी दिलचस्प है। टाइम थी पे 4:15 का टाइम थी पे तो मैं ही टाइम बिल्कुल तैयार हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं हुण वेंदा पिया साडे इलाके दे मलिक गुलाम अब्बास खाकी साहब फोत हो चुके हैं तो उन्होंने बरसी उन्होंने बरसी तो इंशाअल्लाह और तुम नाल रौने इंशाअल्लाह उत्थां वनते असां तुहाको ना विजिट करेसूँ और इंशाअल्लाह अगा वनते मज़ीद बड़ा मज़ा आसी इंशाअल्लाह। मेरा यूट्यूब पर वो फोटो चेक है पूरा ना मेरा कैमरा अच्छा है। कल छुट्टी वाला घर आना इकट्ठी हुए मैं दुआ करना अल्लाह सारे दा अमल कबूल कर जोर ताली बैठ अल्लाह तुम्हारे सारे सारे दे कदम कदम ते नेकी अता फरमावे। अल्लाह कदम कदम ते गुनाह मुआफ फरमावे। जय सज्जन वास्ते हर दिल अजीज शख्सी यारे दा यार मन भावने दा मन भाव संगत दा दोस्त दिली नाल मोहब्बत करन वाला हर गरीब फकीर अमीर नाल प्यार करन वाला मेरी मुराद इज्जत माब आली मर्तबत जनाब मलिक गुलाम अब्बास नब्बर अल्लाह मरकज़। अल्लाह उनकी कब्र रोशन अल्लाह उनकी कब्र को मुरव्वर फरमा। अल्लाह करे हजूर की रहमत की छां नसीब थी। अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत दा बाग बनावे। आमीन दा बोलो जेना हाथ रखे क्या आमीन दा। अल्लाह उनके बच्चे आलाम अल्लाह सारे कले महफूज फरमावे। सारे सज्जन बैठे वे खैरात आंदी पे दिली दुआ है कि मंगो जा अल्लाह सारे मुल्क दी खैर फरमावे। तेरी अफरा तफरी थई खड़ी है ए सियासी जेरे सारे कारकुन रहनुमान अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमावे। अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमावे ताकि अल्लाह इन्हें इत्तेफाक की देवे ताकि मुल्क ते कौम दी भलाई ते खैर खई करन। आपस में लड़न भिड़न ना तनाद फसाद फसाद ए ना होवे। अल्लाह इन्हें बापा दे दिली में मोहब्बत अता फरमावे। नफरत करे बदल दे अल्लाह इन्हें मोहब्बत दे प्यार नसीब फरमावे। अल्लाह सारे सजने ना दोई भले गुलाम अब्बास दे हक कबूल फरमावे। रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। आलाम अल्लाह सारे कले महफूज फरमावे। सारे सज्जन बैठे वे खैरात आंदी पे दिली दुआ है कि मंगो जा अल्लाह सारे मुल्क दी खैर फरमावे। तेरी अफरा तफरी थई खड़ी है ए सियासी जेरे सारे कारकुन ते रहनुमान अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमावे। अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमावे ताकि अल्लाह इन्हें इत्तेफाक की देवे ताकि मुल्क ते कौम दी भलाई ते खैर खई करन। आपस में लड़न भिड़न ना तनाद फसाद फसाद ए ना होवे।
فرماوے اللہ انہیں کو باپا دے دلی میں محبت عطا فرماوے نفرت کریں بدل دے اللہ انہیں کو محبت دے پیار نصیب فرماوے اللہ سارے سجنے نہ دوئی بلے غلام عباس دے حق قبول فرماوے ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم بھائی جان سے کھڑے ہوئے بائیں بندو روٹی کھا گئے اندر تو نہ پڑاؤ تو گڈی دا خرچہ پورا 10 لاکھ روپے دا نقصان ہے گڈی دا پورا تیار تھی نہیں تھی بالکل ریڈی نہ تھی چکی ہے دے دیجیے اس یہ تیار تھی بالکل میں تیار تھی کہ ہم بھائی مجھے پہ میں تیار کرنے پہ دے دیجیے اس جب دوستو ان ٹائم مچھلی آ چکی ہے یہ مچھلی یہ رائتا دے پہ اس یہ روٹی یہ چورن تھی گیا تو سارے دوست جن دوست آتے یہ مچھلی کھانی ہوئے آتے کھا سکتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل چیک کرے تھے نہ مچھلی کیویں ہے بسم اللہ کیا بات ماشاء اللہ اچھی مچھلی ہے جائیں بھائی آؤں ہوئے آتے کھا سکتے ہیں انشاءاللہ مزید نسندار رہا تو نسن کھانا کھاتے اگر مزید تو کو مول کی بہترین ہے یا کہنا بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا بات ہے ماشاءاللہ بہت اچھا جوس ہے
دوستو ساری ویڈیو اچھی لگے تو آپ پلیز ساری ویڈیو پوری واچ کرے سو انشاءاللہ تا سارے چینل کو بھی سبسکرائب کرے سو گلاب ٹی وی کو اور اساں ملک غلام عباس نکھا کھی صاحب دی نمبر سے گیا سے وہ بھی تو وزٹ کروائے اور اساں مچھی کھاؤن بھی گیا سے نہ دریس نہ ساتلوج تے تو مچھی بھی کھادی سے الحمدللہ پانی دا وزٹ کیے سے نہ دریا دا تو ویڈیو اچھی لگے پوری واچ کرے سو اور کمنٹ باکس میں دسے سو ویڈیو کیسی ہے تو ہن کہندے اجازت اور بارش بھی ہے نہ بارش دا بھی نہ وزٹ میں کروایا تو کو ساری ویڈیو اچھی لگے تو سارے چینل کو گلاب ٹی وی کو سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو اور فالو کرے سو اگتے بھی شیئر کرے سو انشاءاللہ ہن کہندے اجازت جب تک کے لیے نیکسٹ ویڈیو ساتھ ملے گا جب تک کے لیے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد پاک فوج پائندہ باد اللہ حافظ